अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बहनों और भाइयों। गदीर हुम का खुतबा वो खुतबा है जो रसूल खुदा ने अपने आखिरी हज के मौका पर मक्का के करीब एक मुकाम पर दिया। दोस्तों, ये वीडियो आप तभी सुनिए अगर आप कुरान और हदीस की रोशनी में तारीख के ये हकाइक जानना चाहते हैं, क्योंकि आजकल के फ़िरका परस्त मौलवियों ने इस हदीस को आधा सुना कर लोगों के जहनों को इस कदर पुख्ता कर दिया है कि अब वो इस हदीस का बाकी मानदा हिस्सा सुनने को तैयार ही नहीं होते। वो भी सिर्फ इस वजह से क्योंकि इस खुतबे में की गई कई बातें इनके फ़िरके के खिलाफ जाती हैं। इसलिए अगर आप खुद को एक मुसलमान कहते हैं और फ़िरका वारियत से बचकर तारीख के ये हकाइक जानना चाहते हैं, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत अहम तरीन साबित होगी। लिहाजा आप अपने जहनों को मेरे साथ रखिए ताकि आज हम मारिफत का एक नया सफ़र कर सकें। दोस्तों, ये बात है 18 ज़िलहज सन 10 हिजरी की, जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने आखिरी हज से वापस आ रहे थे। वापसी पर आपने मक्का के करीब पानी के चश्मे के पास एक जगह पर क़याम किया जिसे हुम कहा जाता है। यही वो मुकाम और वक्त था जब अल्लाह ताला ने रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुरान पाक की आखिरी आयत भी नाजिल फरमाई, जिसमें अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, ए रसूल, जो कुछ भी आपकी तरफ आपके रब की जानिब से नाजिल किया गया है वो लोगों तक पहुंचा दीजिए। अगर आपने ऐसा ना किया तो गोया आपने अल्लाह की रिसालत का कोई काम ना किया और आपको अल्लाह ताला लोगों से बचा लेगा। बेशक अल्लाह ताला काफ़ी लोगों को हिदायत नहीं देता। यहाँ इस आयत का एक एक लफ्ज़ गौर तलब है, जैसा कि वो कौन सा पैगाम है जो अल्लाह ताला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उस वक्त भेजा जो आपको लोगों तक पहुँचाने का हुक्म मिला। और हुक्म भी ऐसे मिला कि इस पैगाम पर रसूल खुदा की रिसालत की बुनियाद खड़ी थी कि अल्लाह ताला ने साफ साफ कहा कि अगर वो पैगाम ना पहुँचाया तो गोया आपने रिसालत का कोई काम ना किया। और इसके बाद आगे देखें तो अल्लाह ताला आपको लोगों से बचाने की बात कर रहे हैं, जिससे मुराद ये है कि वो पैगाम कोई आम पैगाम नहीं है। ये कोई ऐसी बात है जिससे रसूल खुदा की जान को भी खतरा था, लेकिन अल्लाह ताला ने आपको अपनी अमान का इत्मीनान दिया। अब वो पैगाम क्या था वो हमें खुतबा हज्जतुल विदा से मालूम होगा। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस खुतबे में लोगों को एक मर्तबा फिर से हलाल और हराम का बताया। उन्हें औरतों के बारे में अल्लाह से डराया कि उनसे सुलह रहमी करें। मजीद लोगों को नमाज, रोज़े, हज और ज़कात के बारे में फिर से आगाह किया और अपनी हत्म नबूवत के बारे में आखिरी मर्तबा लोगों को बताया। यहाँ तक ये वो तमाम बातें हैं जो आपको किसी भी किताब या मौलवी की ज़ुबानी रसूल खुदा के आखिरी हज के खुतबे के तौर पर सुनने को मिलेंगी। और ये वो तमाम बातें थीं जो रसूलुल्लाह अपने ऐलान रिसालत के अव्वल दिन से ही लोगों को बताते आ रहे थे। मगर इस खुतबे का अगला हिस्सा वो है जो ये फ़िरका परस्त मौलवी हजरात खा जाते हैं, जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं तुम में दो चीज़ें ऐसी छोड़े जा रहा हूँ कि अगर तुमने इन्हें मजबूती से पकड़े रखा तो इसके बाद हरगिज़ गुमराह ना होगे। एक है अल्लाह की किताब कुरान पाक और दूसरे मेरे अहले बैत। ए लोगो, मैं तुम्हें अपने अहले बैत की तरफ से अल्लाह का खौफ दिलवाता हूँ। और फिर आपने 3 बार इस बात को दोहराया। अब अहले बैत कौन हैं? सही मुस्लिम की रिवायत है कि हुसैन बिन सबरा ने हज़रत ज़ैद बिन अरकम से दरियाफ्त किया कि क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज मुताहिरात भी अहले बैत में आती हैं? हज़रत ज़ैद ने कहा, अज़वाज मुताहिरात भी अहले बैत में दाखिल हैं, लेकिन अहले बैत वो हैं जिन पर ज़कात हराम है। हुसैन ने कहा कि वो कौन लोग हैं? तो हज़रत ज़ैद ने कहा कि वो अली, अकील, जाफिर और अब्बास की औलाद हैं, यानी कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हज़रत अबू तालिब की औलाद। हुसैन ने कहा कि इन सब पर सदका हराम है, तो हज़रत ज़ैद ने कहा कि हाँ। दोस्तों, मज़ीद अहले बैत के बारे में कुरान पाक से जानते हैं। एक मरतबा निजरान के कुछ ईसाई रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और अपने दीन को लेकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बहस मुबाहिसा में मशगूल हो गए। जब 3 दिन मुसलसल तकरार पर वो लोग ना माने तो अल्लाह ताला ने रसूल खुदा को हुक्म दिया कि इनसे कहो कि वो भी अपने घर वालों को एक मैदान में ले आएं और ए रसूल, आप भी अपने घर वालों को ले जाएं और दोनों फिर खुदा से दुआ करें और झूठों पर अल्लाह की लानत करें। और तब उस मुबाहिले के मैदान में रसूल खुदा सिर्फ हज़रत अली अलैहिस्सलाम, हज़रत फातिमा अलैहिस्सलाम, इमाम हसन अलैहिस्सलाम और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को लेकर गए, जिन्हें देखकर वो ईसाई खौफज़दा हो गए और उन्होंने मुबाहिले से इनकार कर दिया। इस वाक़े से तमाम लोगों में ये ज़ाहिर हो गया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर वालों में यानी हकीकी अहले बैत में कौन कौन शामिल है। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ तक खुतबा हज्जतुल विदा दे चुके तो इस खुतबे का अख्तिताम आपने कुछ इस तरह से किया कि आपने हज़रत अली अलैहिस्सलाम को मिंबर की तरफ बुलाया और लोगों से फरमाया कि क्या तुम सब का रब अल्लाह नहीं? क्या मैं तुम सब पर तुम्हारी जान से बढ़कर हक नहीं रखता? सब ने हाँ में जवाब दिया कि बेशक ऐसा ही है।
پھر آپ نے امام علی علیہ السلام کا بازو ہوا میں بلند کر کے فرمایا کہ جان لو جس کا میں مولا اس کا علی مولا۔ دوستو یہاں اپنی گندی سیاست کو چھپانے کے لیے مولوی حضرات مولا کا معنی دوست کر دیتے ہیں، جبکہ آپ میں سے اگر کوئی عربی زبان سے آشنائی رکھتا ہے تو وہ گواہی دے گا کہ مولا کا مطلب سردار اور آقا ہوتا ہے، نہ کہ دوست۔ اور یہاں مولا سے مراد دوست نہیں ہے، آقا، سردار، جس کا میں سردار ہوں، علی اس کے سردار ہیں۔ رسول خدا جن کے سامنے اونچا بولنے تک سے امت کو قرآن پاک میں منع کیا گیا، ان کے آگے چلنے سے منع فرمایا گیا، ان کے ساتھ بے جا ہنسی مذاق سے منع فرمایا گیا، تو وہ ہمارے دوست کیسے ہو سکتے ہیں؟ بلکہ وہ تو ہمارے آقا اور ہمارے سردار ہیں، وہ ہمارے سپریم لیڈر ہیں۔ اور جیسے رسول خدا ہم پر ہماری جانوں سے زیادہ حق رکھتے ہیں، ان کا کہا گیا ہر لفظ ہمارے لیے حرف آخر ہوتا ہے، اسی طرح سے رسول خدا ہمیں حکم دے کر گئے کہ علی کا کہا گیا ہر لفظ میری امت کے لیے حرف آخر ہوگا، مگر افسوس کہ یہ امت اپنی کی گئی بیعت اور دی گئی زبان پر قائم نہ رہ سکی، اور امام علی علیہ السلام صرف اس امت میں شر اور فساد نہ پھیلنے کے باعث خاموش رہے۔ دوستو یہ تمام باتیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تب کی جب عرب کے لوگ حج کر کے جا چکے تھے اور پیچھے صرف شام اور مدینہ کے لوگ باقی تھے، کیونکہ آپ جانتے تھے کہ انہی دونوں کے اختلاف کے اندر میرے اہل بیت کو شہید کرنے کی شروعات ہوگی، لہٰذا آپ نے کہا کہ غور سے سنو، میرے اہل بیت کے معاملے میں اللہ سے ڈرنا اور ان پر ظلم و زیادتی مت کرنا۔ مگر رسول اللہ کی وفات کے فوراً بعد ہی یہ ظلم و ستم ایسا شروع ہوا کہ آج تک نہیں رکا۔ جیسے بی فاطمہ علیہ السلام کو شہید کیا گیا، پھر امام علی علیہ السلام کو بنو امیہ کے لوگوں نے شہید کیا، ان کے بعد ان کے بیٹے امام حسن علیہ السلام کو انہی لوگوں نے زہر دے کر شہید کر دیا، اور پھر امام حسین علیہ السلام اور ان کے گھر والوں کو کربلا کے اندر شہید کیا گیا۔ امام حسین علیہ السلام کے بیٹے امام زین العابدین جو کثرت بیماری کے باعث کربلا میں شریک نہ ہو سکے، ان سے رسول اللہ کے اہل بیت کی نسل آگے بڑھی، جنہیں ایک ایک کر کے پھر سے بنو امیہ اور پھر بنو عباس کی نسل نے زہر دے کر اور کبھی قتل کروا کر اور کبھی اذیتوں میں ڈال کر ان کو شہید کروایا، یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نسل سے آخری امام مہدی علیہ السلام کا ظہور ہونا بھی باقی ہے، اور ان کے خلاف پھر سے اہل بیت کے دشمن ویسے ہی اکٹھا ہوں گے۔ دوستو غدیر خم کی حدیث مکمل اس لیے بھی نہیں سنائی جاتی کیونکہ اگر رسول خدا اپنے اہل بیت کے بارے میں اللہ کا خوف دلوا رہے ہیں تو پھر یہ بات کھول کر بتانی پڑتی ہے کہ آخر اہل بیت کو شہید کس نے کیا، جس میں ان لوگوں کو مکمل تاریخ کھول کر سنانی پڑے، جس میں ان کے اپنے پردے بھی کھلنے لگیں کہ یہ تو ایسے لوگوں کا دفاع کرتے ہیں جو اہل بیت پر ظلم کرنے والوں میں شامل تھے، کیونکہ یہ ان کو رضی اللہ عنہ بھی کہتے ہیں اور ان کو صحابی بھی مانتے ہیں۔ حضرت ابو ذر غفاری کے غلام تھے جو کہ جنگ جمل میں مولا علی علیہ السلام کے ساتھ تھے، اور جب جنگ ختم ہوئی تو وہ مدینہ میں ام سلمہ رضی اللہ عنہ کے پاس آئے جو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک بیوی تھیں۔ ان غلام نے ام سلمہ سے بیان کیا کہ جنگ جمل میں مولا علی علیہ السلام کے ساتھ تھا، مگر جب میں نے دیکھا کہ معاویہ کے حق میں حضرت عائشہ مولا علی علیہ السلام کے خلاف اس جنگ میں شریک ہیں تو میرا ایمان کچھ ڈگمگانے لگا کہ یہ رسول اللہ کی بیوی ہیں، میں ان کے خلاف کیسے جنگ کروں؟ مگر پھر دوپہر تک مجھے رسول اللہ کی ایک حدیث یاد آئی کہ وہ قوم کیسے کامیاب ہو سکتی ہے جس کی حکمران ایک عورت ہو، اور اس ایک حدیث نے مجھے گمراہی سے بچا لیا اور سمجھا دیا کہ حضرت عائشہ اس وقت خطا پر تھیں۔ اس بات کو سن کر ام سلمہ نے جواب دیا کہ تم نے بہت اچھا کیا، کیونکہ میں نے خود اپنے کانوں سے سنا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ علی اور قرآن قیامت تک ایک ساتھ رہیں گے، یہاں تک کہ حوض کوثر پر مجھ سے ملاقات کریں گے، جس سے مراد یہ ہے کہ مولا علی علیہ السلام نے اپنی زندگی میں کچھ بھی رسول خدا کی سنت اور قرآن پاک کے احکامات سے ہٹ کر نہیں کیا، وہ ہمیشہ حق پر رہے ہیں۔ جب رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ حجۃ الوداع مکمل کر چکے تو اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کی یہ آیات نازل کیں کہ آج ہم نے تمہارے لیے تمہارا دین کامل کر دیا اور اپنی نعمتیں تم پر پوری کر دیں اور تمہارے لیے اسلام کو دین پسند کیا۔ دوستو ان آیات سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اسلام کو ایک مکمل دین تب کہا جب رسول خدا نے وہ پیغام لوگوں تک پہنچایا جو کہ اہل بیت اور امام علی علیہ السلام کو لے کر تھا۔
دوستو رسول خدا کی کہی گئی ہر بات کے متعلق قیامت کے روز ہم سے سوال ہوگا کہ جب رسول نے یہ بات صاف صاف آپ تک پہنچائی تو آپ نے اس پر عمل کیوں نہ کیا، یا وہ بات آگے اپنے مسلمان بہن بھائیوں تک کیوں نہ پہنچائی۔ اس لیے بجائے اس کے کہ ہم اندھا دھند ان فرقہ پرست مولویوں کے پیچھے لگے رہیں، ہمیں اپنا دین خود سیکھنا چاہیے۔ بے شک اللہ جسے چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے۔ دوستوں مجھے امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو کافی انفارمیٹیو لگی ہوگی۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔